गमखार बिजनौरी साहब पार्क है मौला में खराज हकीकत के सुना रहे थे, आप हजरात महसूस हो रहे थे। देखिए ये गिराफ एजेंसी वाले हैं, ये यही नहीं कि आपके मुबारकपुर में ये आपका प्रोग्राम शूट कर रहे हैं और हिंदुस्तान में दिखाते हैं, बल्कि ये हिंदुस्तान में इन्होंने एक काम बहुत बड़ा किया है कि हिंदुस्तान के कोने कोने की आज़ादारी, कोने कोने की महफिलें, इसको पूरी दुनिया में नशर करते हैं, बहुत बड़ा काम करते हैं। हमारे अबूज़र भाई की टीम, आज अबूज़र साहब यहाँ नहीं हैं, कहीं और मसरूफ़ होंगे, मगर उनके जो और दोस्त हैं और उनकी टीम के जो मेम्बरान हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। इनके लिए भी दुआ किया करिए कि परवरदिगार इनको भी तमाम ख्वाहिशात इनकी परवरदिगार पूरी कर दे। इसलिए कि एक दौर ऐसा था कि हम अपने इलाके से दूसरे इलाके की आज़ादारी को, दूसरे इलाके के महफिलों को नहीं जानते थे, मगर ये गिराफ एजेंसी है जो पूरी दुनिया में पहुँचा रही है हमारे प्रोग्राम को, पूरी दुनिया में कोने कोने से आज़ादारी दिखा रही है। थोड़े थोड़े करीब आ जाए, मैं एक ऐसे आलिम दीन को आवाज़ देना चाह रहा हूँ कि आलिम दीन 5 किलोमीटर का मालिक होता है, 5 किलोमीटर का बादशाह होता है। अब अपने बादशाह को किस तरीके से सुनना है आप तय करेंगे, दूर बैठ के सुनेंगे या करीब आके सुनेंगे, ये आप फैसला करेंगे। मैं 4 मिसरे पढ़ता हूँ, इस्तक़बाल करता हूँ कि खुदा के दीन की तकमील जिस पर होना थी। भाईजान शेर सुन लीजिए, आपकी दाद चाहता हूँ, दाद बहुत ले चुका हूँ पूरी दुनिया में। खुदा के दीन की तकमील जिस पर होना थी, एक लफ्ज़ से शेर बन जाता है। खुदा के दीन की तकमील जिस पर होना थी, वही पैगाम सुनाया गया गदीर के दिन। खुदा के दीन की तकमील जिस पर होना थी, वही पैगाम सुनाया गया गदीर के दिन। तो जहां से साहिबे मेराज भी दिखाई न दे, यही मिसरा पढ़ता रहूं अगर पहुंचे न तो, जहां से साहिबे मेराज भी दिखाई न दे, अली को इतना उठाया गया गदीर के दिन। जहां से साहिबे मेराज भी दिखाई न दे, जहां से साहिबे मेराज भी दिखाई न दे, अली को इतना उठाया गया गदीर के दिन, अली को इतना उठाया गया गदीर का दिन। अली के माना भी बुलंद होते हैं और अली भी बुलंद, और अली का चाहने वाला भी बुलंद, वो चाहे सुनने वाला हो या पढ़ने वाला हो। जब पढ़ने वाले और सुनने वाले इतना बुलंद हो सकते हैं तो इमाम जुमा और जमात कितना बुलंद हो सकता है हमारा। आइए हज़रात कि मैं हूँ नफ़ाज़ अदब, राज़ अदब जानता हूँ, फ़िक्र को शेर बना देने का ढब जानता हूँ, कौन सी बात का वक्त आता है कब जानता हूँ, मैं तो लफ्ज़ों का हसब और नसब जानता हूँ। मेरा दम है जो ये तूफ़ान हुआ करते हैं, वरना अल्फाज तो बेजान हुआ करते हैं। आली जनाब मौलाना इरफान साहब अल्लाह, मैं गुजारिश कर रहा हूँ, तशरीफ़ ला रहे हैं, आप हज़रात से गुजारिश है नारे सलवात से इस्तक़बाल करें। सबसे पहले मोमिनीन की खिदमत में ईद गदीर की मुबारकबाद पेश करता हूँ। और गदीर ही की मुनासिबत से चंद अशार बग़ौर समात फरमाएँ, दाद व तहसीन की कोई ज़रूरत नहीं है, कलाम आम तक पहुँच जाए यही ज़्यादा बेहतर है। बिनते असद का लाल है दूल्हा गदीर का, बिनते असद का लाल है दूल्हा गदीर का, मौलूद है हरम का तो मौला गदीर का, मौला है मौलूद है हरम का तो मौला गदीर का। मक्का गदीर का है, मदीना गदीर का, मक्का गदीर का है, मदीना गदीर का, जिसका नहीं जवाब वो काबा गदीर का। और पहरे तो दुश्मनों ने लगाए बहुत मगर, पहरे तो दुश्मनों ने लगाए बहुत मगर, होता है अर्शो फर्श पे चर्चा गदीर का। और तोड़ेगा किस तरह से कोई दुश्मने अली, तोड़ेगा किस तरह से
کوئی دشمن علی، رشتہ بڑا قدیم ہے میرا غدیر کا۔ اور احرام باندھتے ہیں وہ خم کی زمین پر، احرام باندھتے ہیں وہ خم کی زمین پر، خالق نے جن کو دے دیا قبضہ غدیر پر۔ اور پہچانتے ہیں خوب وصی رسول کو، پہچانتے ہیں خوب وصی رسول کو، رکھتے ہیں جو نگاہ میں نقشہ غدیر کا۔ اور لگتا نہیں کبھی وہ مرض میں، بکتا نہیں کبھی وہ مرض میں بھی۔ ایک صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد پہ۔ دیکھیں یہ ایک محفل ہے جس میں سال میں 2 محفلیں ہوتی ہیں اور اس میں شرکت کرتا ہوں، اس کے علاوہ دیگر محفلوں میں شرکت نہیں کرتا۔ اور مومنین کی خواہش ہوتی ہے کہ کچھ ترنم میں ہو جائے، کچھ تہت میں ہو جائے، تو اب بہرحال تہت کا خیال کرتے ہوئے ہمیں یہ بھی دیکھنا پڑتا ہے۔ اور بہرحال ایک بار صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد پہ۔ بکتا نہیں کبھی وہ مرض میں، بکتا نہیں کبھی وہ مرض میں بھی اول پھول، بکتا نہیں کبھی وہ مرض میں بھی اول پھول، بیٹھا ہے جس کے ذہن پہ پہرا غدیر کا۔ آئے گی یاد سہنے حرم کی تجھے نماز، آئے گی یاد سہنے حرم کی تجھے نماز، گھر میں بچھا کے دیکھ مصلی غدیر کا۔ اور اس کے قریب آ نہیں سکتا کوئی مرض، اس کے قریب آ نہیں سکتا کوئی مرض، بیٹھا ہے جس کے پاس مسیحا غدیر کا، بیٹھا ہے جس کے۔ اور ایک بآواز بلند صلوات پڑھیے تو تھوڑی محنت کر لوں۔ مطلع سماعت فرما لیجئے۔ عرفان کیا عجیب ہے منظر غدیر کا، عرفان کیا عجیب ہے منظر غدیر کا، اونچا اونچا ہے بادشاہ سے بھی قد وزیر کا، اونچا ہے بادشاہ سے بھی قد وزیر کا۔ اور مولا علی کی مدح کروں تا حیات میں، مل جائے گر خلوص انیس و دبیر کا، مل جائے گر خلوص انیس و دبیر کا۔ اور لفظوں کے پھول کھل گئے میری زبان پر، لفظوں کے پھول کھل گئے میری زبان پر، فضل و کرم ہوا جو میرے دستگیر کا، فضل و کرم ہوا جو میرے دستگیر کا۔ اور سب کچھ علی کے نام پہ میں وقف کر چکا، سب کچھ علی کے نام پہ میں وقف کر چکا، سودا کرے گا کیا کوئی میرے ضمیر کا۔ سب کچھ علی کے نام پر میں وقف کر چکا، سودا کرے گا کیا کوئی میرے ضمیر کا۔ اور جس کو علی سے بغض، جس کو علی کے بغض نے اندھا بنا دیا، جس کو علی کے بغض نے اندھا بنا دیا، دیدار کیا کرے گا وہ ماہ منیر کا، دیدار کیا کرے گا وہ ماہ منیر کا۔ اور اس کائنات میں
اس کائنات میں ہے وہ سب سے بڑا امیر، اس کائنات میں ہے وہ سب سے بڑا امیر، جس نے بھرا ہے بھوک میں کاسا فقیر کا۔ اور آخری شعر ملاحظہ فرمائیں، روضے پہ اس کے آج جھکاتے ہیں سب جبیں، روضے پہ اس کے آج جھکاتے ہیں سب جبیں، جس نے مٹایا فرق غریب و امیر کا، جس نے مٹایا فرق غریب و امیر کا۔ بآواز بلند صلوات پڑھیں۔